बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोगों के सामने हाथ फैलाना छोड़ दो। जो इंसान नमाज असर के बाद ये आयत 7 बार पढ़ता है उसका घर दौलत से भर जाता है। मोहतरम नाजरीन, इंसान की ज़िंदगी में सबसे तकलीफ दह लम्हा वो होता है जब वो मजबूरी के आलम में लोगों के सामने हाथ फैलाने पर मजबूर हो जाए। इज़्ज़त नफ्स, खुददारी और वक़ार जो अल्लाह ताला ने इंसान को अता किया वो आहिस्ता आहिस्ता टूटने लगता है। ऐसे में दिल से एक ही सदा निकलती है, या अल्लाह मुझे लोगों का मोहताज न बना, मुझे सिर्फ अपना मोहताज बना दे। यही वो मकाम है जहाँ ईमान, यकीन और अल्लाह के कलाम की ताकत इंसान की ज़िंदगी का रुख बदल देती है। हमारा दीन हमें ये सिखाता है कि रिज़्क़ का दरवाज़ा किसी इंसान के हाथ में नहीं बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इख्तियार में है। जो ज़ात परिंदों को फ़िज़ा में रिज़्क़ देती है, मछलियों को समंदर की गहराई में पालती है और चींटी को अंधेरी रात में भी दाना पहुँचाती है, वही ज़ात इंसान के लिए भी रिज़्क़ के असबाब पैदा फरमाती है। मगर मसला ये है कि हम असबाब पर तो यकीन रखते हैं, मुसब्बिबुल असबाब पर हमारा यकीन कमज़ोर हो जाता है। आज के दौर में बेशुमार लोग माली परेशानी, कर्ज़, तंगदस्ती और रिज़्क़ की कमी का शिकार हैं। दिन रात मेहनत के बावजूद बरकत नहीं आती, आमदनी आती है मगर ठहरती नहीं, घर में सुकून नहीं और दिल हर वक़्त एक अनजानी बेचैनी में मुब्तला रहता है। ऐसे हालात में बाज़ लोग नाजायज़ रास्तों की तरफ माइल हो जाते हैं, कुछ लोग लोगों के सामने हाथ फैलाते हैं और कुछ मायूसी के अंधेरों में गुम हो जाते हैं। लेकिन कुरान हमें मायूसी नहीं, उम्मीद सिखाता है। कुरान हमें दर दर की ठोकरें खाने के बजाय अल्लाह के दर पर झुकना सिखाता है। यही वजह है कि नमाज असर के बाद पढ़ी जाने वाली यह खास आयत की फजीलत बयान की जाती है, जिसके बारे में कहा जाता है कि जो शख्स इसे 7 मरतबा यकीन कामिल के साथ पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके घर को दौलत, बरकत और आसानी से भर देता है और इसे लोगों के सामने हाथ फैलाने से बेनियाज कर देता है। ये कोई जादू नहीं, कोई टोटका नहीं, बल्कि अल्लाह के कलाम पर यकीन का अमली मुज़ाहिरा है। नमाज असर का वक्त खुद अपनी एक ख़ास रूहानी तासीर रखता है। ये वो वक्त है जब दिल ढलने लगता है, मसरूफियात कम होती हैं और इंसान का दिल निस्बतन सकून की तरफ आता है। उसी वक्त की इबादत के बारे में अहादीस में बड़ी ताकीद मिलती है। असर की नमाज को नमाज वुस्ता कहा गया और इसकी हिफाजत को ईमान की अलामत करार दिया गया। जब एक मोमिन असर की नमाज अदा करके अल्लाह के हुजूर बैठता है और उसके बाद कुरान की एक आयत को 7 बार दिल की गहराई से पढ़ता है, तो वो दरअसल अपने रब से ये ऐलान कर रहा होता है कि या अल्लाह, मैंने दुनिया के दरवाजे बंद कर दिए, अब सिर्फ तेरे दरवाजे पर आया हूँ। ये वीडियो उन तमाम लोगों के लिए जो थक चुके हैं, जो कर्ज के बोझ तले दबे हुए हैं, जो हलाल कमाते हैं मगर बरकत नहीं देखते, जो हर माह हिसाब लगाते हैं मगर आखिर में सिफर ही निकलता है, और जो दिल ही दिल में ये दुआ करते हैं कि काश कोई ऐसा रास्ता हो जो हमें इज़्ज़त के साथ जीने का सलीका सिखा दे। यहाँ हम ना तो किसी गैर शरई बात की दावत दे रहे हैं, ना ही किसी मुबालगा आराई का सहारा ले रहे हैं, बल्कि हम आपको कुरान, नमाज और यकीन के इस ताल्लुक की तरफ बुलाते हैं जो सदियों से अहले ईमान का सहारा रहा है। ये वो रास्ता है जिस पर चलकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग ठंडी महसूस हुई, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए समंदर रास्ता बन गया और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए गार सौर में मदद नाजिल हुई। लोगों के सामने हाथ फैलाना छोड़ देना सिर्फ एक ज़ाहिरी अमल नहीं बल्कि ये एक रूहानी इनकलाब है। ये तब मुमकिन होता है जब इंसान का दिल इस यकीन से भर जाए कि मेरा रिज़्क़ किसी इंसान के पास नहीं बल्कि अल्लाह के ख़ज़ाने लामहदूद है। जब ये यकीन पैदा हो जाता है तो फिर एक आयत, एक दुआ, एक सजदा इंसान की ज़िंदगी बदल देता है। इस यूट्यूब चैनल का मकसद भी यही है कि हम आपको शोर, मायूसी और दुनियावी फ़रेब से निकाल कर कुरान के साए में ले आएँ। हम चाहते हैं कि आपका ताल्लुक अल्लाह के कलाम से जुड़े, आपकी उम्मीदें मज़बूत हों, आपका दिल मुतमईन हो और आपकी ज़िंदगी में वो बरकत आए जो सिर्फ़ अल्लाह के ज़िक्र से आती है। ये चैनल उन लोगों के लिए है जो वक्ती हल नहीं बल्कि पायदार सुकून चाहते हैं, जो चाहते हैं कि उनका घर दौलत से भरे मगर हराम से नहीं, दुआ से। जो चाहते हैं कि उनकी इज़्ज़त महफूज रहे और उनका हाथ सिर्फ अल्लाह के सामने उठे। आगे आने वाली मुकम्मल वीडियो में हम ना सिर्फ इस आयत की रूहानी हकीकत पर बात करेंगे बल्कि ये भी समझेंगे कि कुरान के साथ हमारा ताल्लुक कैसा होना चाहिए, यकीन क्या होता है और कैसे छोटे जैसे अमल पर अल्लाह बड़े बड़े दरवाजे खोल देता है। अगर आप वाकई चाहते हैं कि लोगों के सामने हाथ फैलाने का बाब बंद हो जाए और अल्लाह के खजाने आपके लिए खुल जाएं, तो इस पैगाम को दिल से सुने, समझे और अमल करें। याद रखें, जब बंदा अल्लाह के सामने झुक जाता है तो दुनिया खुद उसके कदमों में आ जाती है। नाजरीन मोहतरम, जो इंसान ये आयत 7 बार पढ़े, अल्लाह पाक उसको वहाँ से दौलत और रिज़्क़ अता करते हैं जहाँ से उसने कभी सोचा भी नहीं होता। मेरी वो बहनें और भाई जिसके घरों में बहुत ज़्यादा तंगदस्ती है, घर के माली हालात ख़राब हैं, घर में रिज़्क़ में तंगी आ चुकी है, घर में कहीं से पैसा नहीं आ रहा, जिनके हाथों में पैसा नहीं टिकता, जेब पैसों से खाली है और जिनको बड़े से बड़ा पैसों का मसला दरपेश है और वो कहीं से मदद मांग रहे हैं लेकिन कहीं से उनका मसला हल नहीं हो रहा, तो ये वो वजीफ़ा करें। इंशाअल्लाह इनके तमाम मसले हल हो जाएंगे। नाजरीन मोहतरम, अल्लाह ताला ने इंसान को दुनिया में आजमाइश के लिए भेजा और इन आजमाइशों में से एक आजमाइश माल और दौलत की कमी और गुर्बत है, लेकिन इस्लाम ने ना सिर्फ इस मसले की हकीकत को बयान किया है बल्कि इससे बचने और निजात पाने के लिए भी वाज़ेह और मुअस्सर रहनुमाई फराहम की है। कुरान मजीद और अहादीस नबविया में मुहताजी से बचने के कई रूहानी, अमली और इखलाकी तरीके बयान किए गए हैं जिन पर अमल करके इंसान दुनिया में भी इज्जत के साथ ज़िंदगी गुजार सकता है और आखिरत में भी सुरखरू हो सकता है। हमारा आज का अमल भी गुर्बत और तंगदस्ती में हाथ फैलाकर मांगने के बजाय एक आयत को 7 बार पढ़ने का वजीफा है कि जो इस आयत को 7 बार पढ़ लेता है, अल्लाह ताला उसको किसी का मोहताज नहीं होने देता।
اور اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے پر شکر ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو مزید عطا فرماتا ہے، اور جو صبر سے کام لیتا ہے اور ان وظائف کو، ان اعمال کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی محتاجی کو دور کرتے ہوئے اس کی ہر خواہش کو پورا کر دیتا ہے، اس کو مال و دولت، رزق، وافر مقدار عطا کرتا ہے کہ اس کو کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ ناظرین محترم، تمام تعریفیں اور شکر اس ذات کا جس نے ہمیں ایک اور دن اپنی عبادت کے لیے عطا فرمایا۔ آج کے اس عظیم دن میں اللہ رب العزت کا فضل حاصل کرنے کے لیے اور اس کا شکر ادا کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی عبادت میں مشغول رہنا چاہیے۔ اس کی عبادت کرنے کے کئی طریقے ہیں۔ انسان دل میں اللہ کا ذکر کر کے بھی اس کی عبادت کر سکتا ہے، زبان سے کلمات ادا کر کے بھی اس کی عبادت کر سکتا ہے، قرآن پڑھ کر بھی اس کی عبادت کر سکتا ہے، اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی خدمت کر کے بھی اس کے فضل کا حقدار بن سکتا ہے، کیونکہ مخلوق خدا کی خدمت کرنا یا کسی بھوکے کو کھانا کھلانا یہ بھی عبادت میں شمار ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی خدمت، اس کے ذکر و اذکار، اس کے نام کی تسبیح کر کے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کیا جائے۔ تو ہمارا آج کا وظیفہ ایسے ہی ایک آیت کو نماز عصر کے بعد 7 بار پڑھنے کا عمل ہے، جس کا ورد کر کے اس کا فضل اور اس کا قرب حاصل کرنے کا بہت ہی بہترین وظیفہ ہے۔ اس آیت کو بتائی گئی ترتیب اور طریقے کے مطابق پڑھنے سے انسان کی تمام مالی تنگ دستی، رزق کے حوالے سے پریشانیاں، تمام مصیبتیں، غربت، دکھ، درد سب دور ہو جاتا ہے۔ ناظرین محترم، انسان پر جو مصیبت آتی ہے، چاہے بیماری کی صورت میں ہو یا غربت کی شکل میں ہو، چاہے کاروباری پریشانی ہو یا خاندانی لڑائی، بڑوں کا دکھ اور صدمہ ہو، کسی قسم کی مصیبت اس کے گناہوں کی وجہ سے آتی ہے۔ اس لیے فوراً سچی توبہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے ہمیں معافی مانگنی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے اور توبہ کرنے والے کی پریشانی دور ہوتی ہے اور مصیبتوں کا ازالہ کر کے اسے حل کر دیتا ہے۔ ناظرین محترم، انسان میں گناہوں اور غلطیوں کی جانب رغبت کا میلان موجود ہے۔ انسان کو نفس گناہوں میں مبتلا کرنے کی کوشش کرتا رہتا ہے۔ جس میں سلیم الفطرت انسان کسی گناہ یا غلط کام کا ارتکاب کرتا ہے تو وہ یہ جان رہا ہوتا ہے کہ وہ غلط کام یا ظلم و زیادتی کر رہا ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طریقے کی مخالفت کر رہا ہے اور اللہ کے فرامین سے بغاوت کر کے اس کے قہر و غضب کو دعوت دے رہا ہے، یوں اپنی دنیا آخرت دونوں کو تباہ و برباد کرتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی آتین کے وار، خواہشات کا غلبہ، گناہوں کی عارضی لذت، دنیا کی چکا چوند، جھوٹی اور کھوکھلی عزت کا نشہ اس کو گناہ کے ارتکاب کی طرف لے جاتا ہے۔ گناہ کے ارتکاب کے وقت جب کبھی اس کا ضمیر گناہوں کو چھوڑنے کا کہتا ہے تو وہ یہ کہہ کر ضمیر کو خاموش کروا دیتا ہے کہ ابھی تو بڑی عمر پڑی ہے، میں عنقریب توبہ کر لوں گا، اور اسی طرح امیدوں اور خیالات سے دل کو بہلاوے میں رکھتا ہے اور گناہوں کی گہری دلدل میں دھنستا چلا جاتا ہے۔ در حقیقت گناہ انسان کے حق میں نہایت خطرناک ہے، اس سے دنیا اور آخرت دونوں برباد ہو جاتے ہیں اور گناہ کا اثر جسم میں زہر کی طرح سرایت کر جاتا ہے۔ ناظرین محترم، حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالے جانے اور ابلیس کے ملعون ہونے کی وجہ بھی یہی گناہ کی نحوست تھی۔ قوم نوح اور عاد و ثمود کو بھی گناہوں کی وجہ سے عذاب سے دوچار کیا گیا۔ گناہوں کے بے شمار برے نقصانات ہیں جو انسان کے ذہنی، جسمانی اور روحانی کردار پر بھی زائل ہوتے ہیں، اور اس میں بہت بڑا نقصان یہ ہے کہ گناہوں کے ارتکاب کی وجہ سے انسان نور الہی اور علم و عقل سے محروم ہو جاتا ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے استاد سے کمزور حافظے کی شکایت کی تو انہوں نے مجھے ترک گناہ کی نصیحت فرمائی اور آپ نے یہ بتایا کہ اللہ ایک نور ہے اور اللہ کا نور گناہ گاروں کو نہیں دیا جاتا۔ ناظرین محترم، گناہ کا ایک اثر یہ بھی ہوتا ہے کہ انسان کی روزی اور رزق میں تنگی آ جاتی ہے۔ یاد رکھیے کہ حصول رزق اور فراخی معاش کے لیے گناہ سے بہتر کوئی چیز نہیں، یعنی ترک گناہ سے بہتر۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے اور گناہوں سے باز آ جاتا ہے، اللہ اس کے لیے مشکلات سے بھی نکلنے کا راستہ پیدا کر دیتا ہے اور اسے ایسے رزق دے گا جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں کیا جاتا۔ انسان کے دل میں اللہ کی عظمت کم ہو جاتی ہے، تبھی تو انسان گناہ کرتا ہے۔ گناہ کرنے میں کوئی عار محسوس نہ کرے تو دل پر دھبا پڑ جاتا ہے اور مہر لگ جاتی ہے۔ جب انسان اللہ کو بھول جاتا ہے تو اللہ انہیں برباد کر دیتا ہے، ذلت اور رسوائی ان کا مقدر ہو جاتی ہے۔ ناظرین محترم، اللہ بڑا بے نیاز ہے جبکہ بندہ ہر لمحہ اس کا محتاج ہے، پھر وہ اللہ کے ذکر سے کیسے غافل رہ سکتا ہے؟ اور اگر غافل رہتا ہے تو یقین کریں اپنی جان پر خود ظلم کرتا ہے، کیونکہ اللہ تو اپنے بندے پر کبھی ظلم نہیں کرتا، بلکہ لوگ اپنی جانوں پر خود ظلم کرتے ہیں۔ اس کا حال ایسا ہوتا ہے جیسے اس کے پاس تلوار تو موجود ہو مگر زنگ آلود، گناہوں سے دل زنگ آلود اور مفلوج ہو جاتا ہے۔ نفس امارہ برائی کا حکم دیتا ہے، وہ خواہشات اور گناہوں سے کبھی دلیر اور درندہ صفت بن جاتا ہے، جبکہ نفس مر جاتا ہے۔ ایسا شخص دنیا میں بھی اور برزخ میں بھی مر چکا اور آخرت میں بھی اس کے لیے کوئی چیز نہیں۔ اگر وہ اللہ کو یاد کرتا ہے تو دل ساتھ نہیں دیتا، زبان ذکر کرتی ہے اور دل غافل ہو جاتا ہے۔ ہر آدمی جانتا ہے کہ اچھے یا برے عمل کا رد عمل بھی ضرور ہوتا ہے۔ دنیا میں پیش آنے والے حالات پر سب سے زیادہ اثر انداز ہونے والی چیز انسان کے اچھے یا برے اعمال ہی ہیں، جن کا براہ راست تعلق اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور ناراضگی سے ہے۔ کسی واقعے اور حادثے کے طبعی اسباب جنہیں ہم دیکھتے، سنتے اور محسوس کرتے ہیں، وہ کسی اچھے یا برے واقعے کے لیے محض ظاہری سبب کے درجے میں ہے۔ سادہ لوگ حادثات و آفات کو صرف طبعی اور ظاہری اسباب سے جوڑتے ہیں اور پھر اسی اعتبار سے ان کو حوادث سے بچاؤ کی تدابیر کرتے ہیں۔ اسلام کی روشنی میں بحیثیت مسلمان ہمیں یہ اعتقاد رکھنا ضروری ہے کہ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے حکم اور امر سے ہوتا ہے، جس کا عقل اور حواس خمسہ کے ذریعے ادراک کرنے سے ہم قاصر ہیں۔
वही इलाही और अम्बिया अलैहिस्सलाम के ज़रिए अल्लाह ताला ने जज़ा और सज़ा का जो निज़ाम समझाया वो हमें ग़ैबी निज़ाम के बारे में आगाह करता है। वो ये कि किसी भी वाक़े और हादसे का असल और हकीकी सबब अल्लाह ताला की रज़ामंदी या नाराज़गी है। अल्लाह ताला ने हालात को अच्छे या बुरे इंसानी आमाल से जोड़ा और वाबस्ता फरमाया है। चुनांचे नेक और बुरे अमाल की नौइयत के एतबार से अहवाल मुरतब होते हैं। सेहत व मर्ज़, नफ़ा नुकसान, कामयाबी और नाकामी, खुशी और गमी, बारिश और खुश्क साली, महंगाई, अमराज, ज़िलज़िला, तूफ़ान, सैलाब वगैरह। नाज़रीन मोहतरम, ये सब हमारी बदआमाली का ही नतीजा होते हैं। इन सब अहवाल के ज़रिए असबाब कुछ भी हों मगर हकीकी असबाब हमारे नेक और बदआमाल होते हैं। नाज़रीन, इसी तरह के खौफनाक वाक़यात इनफ़रादी हों या इज्तिमाई दरअसल अल्लाह ताला की तरफ से अलार्म होते हैं और तंबीह होते हैं ताकि इंसान अपने अमाल का मुहासबा करे और कोई उसकी गफलत दिल को जंबिश देने में कामयाब हो जाए। जब मैं कहती हूँ कि अल्लाह ताला मेरा हाल देख और हुक्म होता है, अपना अपना नामा माल देख, दुनिया में पेश आने वाले अच्छे या बुरे वाक़यात से हासिल होने वाला इंसानी तजर्बा भी उसी पर शाहिद है कि हमारे सारे लोग और कौमों पर अल्लाह ताला की नाफरमानी की वजह से दुनिया में ही मुख्तलिफ़ किस्म के अज़ाब आए। मसलन कोई मसख़ किया गया, कोई ज़मीन में धंसाया गया, कोई दरिया में गर्क किया गया, कोई तूफ़ान की नज़र हुआ, और उन तबाहशुदा अवाम की बस्तियों के खंडरात आज भी इस हकीकत पर मबनी है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद और हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अहादीस मुबारका में अमाल की हस्बे नौयत इस बात को जैसी करनी वैसी भरनी के मुख्तलिफ पहलू और तरीक़ों से बयान फरमाया है। उम्मत को बदआमालियों के बुरे नताइज से आगाह फरमाकर इस्लाह का हुक्म दिया। चुनांचे कुछ गलतियाँ होती हैं जो रिस्क कम करने का बाइस बनती हैं और इन मुश्किलात का शिकार रहते हैं। तो आज हम आपको ऐसी चीज़ों के बारे में बताने वाले हैं कि वो कौन सी आम गलतियाँ हैं जो हमारे रिस्क में मुश्किलात पैदा करती हैं और अल्लाह ताला हमारा रिस्क तंग कर देता है। आपको हदीस मुबारका की रोशनी में बताएंगे कि किस वजह से अल्लाह ताला इंसान का रिस्क कम कर देता है। इसके बाद कुछ काम ज़रूरी करने होंगे जो आपके लिए आसानियाँ पैदा करेंगे। जितने चाहें कर सकते हैं। अल्लाह ताला का नाम लें, अल्लाह ताला से मांगते रहें तो बेशुमार नेमत अल्लाह पाक आपको अता फरमा देगा। सबसे पहला अमल ये कि जूते पहनकर या खड़े होकर या नंगे सर खाना रिस्क में कमी का बाइस बनता है। नाज़रीन मोहतरम, बहुत से लोग जूते पहनकर खाना खा रहे होते हैं या जल्दी जल्दी में खड़े होकर खाना खा रहे होते हैं। हम बहुत सी ऐसी ख़वातीन को भी देखते हैं जो नंगे सर भी खाना खा रही होती हैं। मसलन हमारे घरों की औरतें भी नंगे सर खाना खा रही होती हैं और खाना दे भी रही होती हैं, जिसकी वजह से हमारे घरों का रिस्क तंग कर दिया जाता है। नाज़रीन मोहतरम, दूसरी वजह यह है कि बैतुल खला में नंगे सर जाना भी हमारे रिस्क में कमी का बाइस बनता है। आम तौर पर देखा जाता है कि जब ख़वातीन बैतुल खला जाती हैं तो उनका सर नंगा होता है। यही नंगा सर उनके रिस्क में तंगी का सबब बनता है। इस बात से ख़वातीन को गुरेज करना चाहिए क्योंकि इससे रिस्क में तंगी पैदा हो जाती है। एक ज़माना था जब मेहमानों को रहमत समझा जाता था, मगर आजकल के दौर में मेहमानों को ज़हमत समझा जाता है। ये आदत, ये सोच, ये खसलत भी घरों में, मुआशरे में रिस्क की तंगी का बाइस बन रही है, बल्कि बन चुकी है। तो हमें चाहिए कि मेहमान को रहमत समझें क्योंकि मेहमान अल्लाह पाक की तरफ से रहमत लेकर आता है। नाज़रीन, ये कुछ ज़रूरी बातें थी जो मैंने आपसे अर्ज़ की हैं, आप इन्हें समझें और उन पर अमल करें। मोहतरम नाज़रीन, आज का वजीफ़ा प्यारे कलाम पाक से एक ऐसी आयत के पढ़ने का वजीफ़ा है जो इस आयत को नमाज असर के बाद सिर्फ 7 बार पढ़ लेता है तो उसके जितने भी मसाइल हैं, बड़ी से बड़ी मुश्किल हो, बड़ी से बड़ी परेशानी हो, आपकी कोई भी हाजात हो या मुराद हो, इस आयत का वजीफ़ा पढ़कर अल्लाह ताला से जो भी मांगेंगे इंशाअल्लाह ताला वो आपको अता करेगा। आपको किसी से मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने पड़ेंगे। नाज़रीन मोहतरम, अब हम जान लेते हैं कि आपने क्या वजीफ़ा पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। नाज़रीन, असर की नमाज के बाद बावज़ू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप चाहे तो मुख्तसर वाला यानी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें या सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पढ़ लें, लेकिन याद रखिए अगर आप दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं तो ये ज़्यादा फजीलत और अफसल वाला है। दरूद पाक पढ़ने के बाद आपने सबसे पहले अपने ख़ास मकसद की नियत करनी है और जब आप नियत कर लें तो फ़ौरी तौर पर आपने औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफ़े का आगाज़ करना है। सबसे पहले आपने दरूद पाक पढ़ना है। एक बार सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दरूद पाक पढ़ने के बाद नमाज असर के बाद ये ख़ास आयत, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा रसूल की जालियों पर लिखी हुई और ये अल्लाह तबारक व तआला की पसंदीदा आयत है। इस आयत को पढ़कर जो भी अल्लाह पाक से मांगा जाए वो मिल जाता है। आपने 7 मरतबा कुरान पाक की आयत ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ुल मुबीन, इस आयत को आपने 7 मरतबा पढ़ना है। 7 मरतबा इस आयत को पढ़ने के बाद आपने 21 मरतबा ये ख़ास तस्बीह सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, ये जो ख़ास कलमे हैं ये अल्लाह तबारक व तआला के बहुत ज़्यादा पसंदीदा कलमे हैं और ये ज़बान पर हल्के हैं लेकिन तराजू में बहुत ज़्यादा भारी। इन कलमों को पढ़कर जो भी अल्लाह पाक से मांगा जाए वो मिल जाता है। तो आपने 21 मरतबा सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम पढ़ना है। 21 मरतबा ये तस्बीह पढ़ने के बाद आपने 11 मरतबा सूरतुल असर की तिलावत करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल अस्रि इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सॉलिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र।
اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھنا ہے جو شروع میں پڑھا تھا. اگر یہ عمل آپ نے عصر کے بعد کر لیا تو یقین کیجئے جو بھی بڑے سے بڑا مسئلہ ہوگا وہ مالی حل ہو جائے گا. اللہ پاک آپ کے گھر میں غیبی بارش عطا کریں گے، وہاں سے رزق ملے گا جہاں سے آپ نے کبھی سوچا نہیں ہوگا. توجہ اور دھیان اور دل میں اپنے گناہوں پر ملامت کرتے ہوئے، سچی توبہ کرتے ہوئے استغفار پڑھنا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف فرما کر آپ پر نظر کرم فرمائے اور آپ کے رزق کی پریشانیاں، مال و دولت کی تنگی کو دور فرمائے تاکہ آپ کو کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہ پڑے، نہ کسی سے ادھار مانگنے کی ضرورت پڑے. بندوں کے سامنے رسوا ہونے سے بہتر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کی جائے، اس کو راضی کیا جائے، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ بندے سے راضی ہو جاتا ہے تو اس کو وہ سب کچھ عطا کرتا ہے جس کی وہ خواہش کرتا ہے. تو آپ نے اپنے وظیفے کو اپنے گناہوں اور غلطیوں کوتاہیوں کی وجہ سے ضائع نہیں کرنا. آخر میں استغفار کا ذکر لازمی کرنا ہے، پھر اللہ تعالیٰ سے اپنے مقاصد، اپنی خواہشات، اپنی مراد کے لیے رو رو کر گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے. انشاءاللہ اس عمل، اس وظیفے سے اللہ آپ کو سب کچھ عطا فرمائیں گے، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ کو اس کلام پاک کی آیات کو اس کے خاص تعداد میں پڑھا جاتا ہے یا جب اس کا ذکر اور تسبیح کی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس پڑھنے والے بندے کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ میرے اس بندے کی تمام جائز خواہشات کو پورا کر دو. فرشتے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس کی تمام پریشانیاں دور کر دیتے ہیں اور اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دیتے ہیں. اس کو وافر مقدار میں رزق عطا کیا جاتا ہے اور اس کی نسلوں کو بھی رنگ دیا جاتا ہے. ناظرین محترم، رزق کی کنجی کسی انسان، کسی نوکری، کسی کاروبار یا کسی سفارش کے ہاتھ میں نہیں، بلکہ صرف اور صرف اللہ رب العزت کے اختیار میں ہے. جب بندہ نماز عصر کے بعد عاجزی، یقین اور مکمل توکل کے ساتھ اللہ کے کلام کو 7 بار پڑھتا ہے تو وہ دراصل اپنے رب سے یہ وعدہ کرتا ہے کہ اب اس کا سہارا صرف وہی ذات ہوگی جو سب کو دینے والی ہے. یہی یقین انسان کو لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بچاتا ہے اور عزت، سکون اور برکت کے دروازے کھول دیتا ہے. اگر ہم واقعی چاہتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں تنگی کے بجائے آسانی آئے، محتاجی کے بجائے خودداری ہو اور بے برکتی کے بجائے خیر ہی خیر ہو، تو ہمیں قرآن کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کرنا ہوگا. اللہ کے در پر جھک جائیں، دل سے مانگیں، مستقل مزاج اختیار کریں، پھر دیکھیں کیسے وہ ذات اپنے خزانوں سے نوازتی ہے. کیونکہ جس گھر میں اللہ کا ذکر بس جاتا ہے وہاں کبھی فکر نہیں ٹھہرتا، اور جس دل میں اللہ پر یقین جاگ جائے اسے دنیا کی کسی دہلیز پر جھکنے کی ضرورت نہیں رہتی. آخر میں میری اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت، اے ساری کائنات کے شہنشاہ، اے ساری مخلوق کو پالنے والے، اے زندگی موت کا فیصلہ کرنے والے، اے آسمانوں اور زمینوں کے مالک، اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک، اے انسانوں اور جناتوں کے معبود، اے عرش اعظم کے مالک، اے فرشتوں کے معبود، اے عزت اور ذلت کے مالک، اے بیماروں کو شفا دینے والے، اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے اللہ ہم تیرے گناہ کار بندے ہیں، تیرے خطا کار بندے ہیں. ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما. اے اللہ ہم اپنے اگلے پچھلے صغیرہ کبیرہ سبھی گناہوں، خطاؤں اور نافرمانیوں کی معافی مانگتے ہیں. اے اللہ رب العزت، ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول فرما. اے اللہ ہم گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، بدکار ہیں، تیرے احکام کے نافرمان ہیں، ناشکرے ہیں، لیکن میرے معبود تیرے نام لیوا بندے ہیں، تیری توحید کی گواہی دیتے ہیں. تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تیرے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں، تیرے سوا کوئی تعریف کے لائق نہیں. ہمارے معبود، ہمارے گناہ تیری رحمت سے بڑے نہیں ہیں. تو اپنی رحمت سے ہمارے گناہ معاف کر دے. اے اللہ پاک ہمیں اب گمراہی کے راستے سے ہٹا کر صراط مستقیم کے راستے پر چلنے والا بنا دے. اے اللہ ایسی نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا کر جس نماز سے تو راضی ہو جائے. زندگی میں ایسے نیک عمال کرنے کی توفیق عطا کر جن عمالوں سے تو راضی ہو جائے. ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا کر جس زندگی سے تو راضی ہو جائے. ایمان پہ زندہ رکھ، ایمان پہ ہی موت عطا کر. اے اللہ ہمیں تیرے احکام کی فرمانبرداری کرنے والا بنا دے اور تیرے پیارے حبیب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ آداب کو اپنانے والا بنا دے. اے اللہ ہماری پریشانیوں کو دور کر دے. اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفاء کاملہ عطا فرما. اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اپنے خزانوں میں سے نیک اور صالح اولاد عطا فرما. اے اللہ جن کے جو کام رکے ہوئے ہیں وہ پورے کر دے. اے اللہ بچھڑے ہوئوں کو ملا دے. اے اللہ شادی شدہ جوڑوں میں محبت اور خلوص پیدا کر دے اور ان کی زندگیوں میں برکت ڈال دے. اے اللہ تمام لڑکے اور لڑکیوں کے نصیب اچھے کر دے. اے اللہ جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں ان کا قرض جلد سے جلد ادا کروا دے. اے رب العزت شیطان سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرما. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے. آمین. ناظرین محترم، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آمین. جزاک اللہ خیرا کثیرا.